बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला की इंतहाई मेहरबानी एहसानात की वजह से हम इस काबिल हुए हैं कि तर्जुमतुल कुरान का सिलेबस ख़त्म करने जा रहे हैं। सूरह मुबारक है, सूरह नंबर 15 तरतीब में सूरह शूरा, जो हमारे सिलेबस की आखिरी सूरत है। सूरह शूरा तरतीब के हिसाब से कुरान पाक की 42वीं सूरत है और 25वें पारे में ये भी खाम मीम से शुरू होती है, यानी ये हवा मीम वाली वही सूरतें हैं। और इसमें मशवरा की बड़ी अहमियत बयान की गई है। और इसी सूरत में एक आयत मुबारक है, वह अमरहम शूरा बैनहुम, यानी वो अपने मामलात आपस के मशवरे से चलाते हैं, इसलिए इस सूरत का नाम शूरा पड़ गया। मशवरा, मशावरत। तो फिर चलते हैं एक्साइज के अंदर और इसके अल्फाज के मैनी भी याद करने हैं और इस सूरत के आयत नंबर 23 भी तर्जमा याद करना है और 37-38 का तर्जमा भी याद करना है। इसमें से पेपर में आ सकता है। अल्फाज मैनी भी मैंने बताया, जिस सूरत में अल्फाज मैनी हो वो भी सारे के सारे याद करने हैं। तो एक्साइज पहले करते हैं। MCQ सूरह शूरा का मरकज़ी मौजू जो है वो अकायद है। अकायद के बारे में बात की जा रही है। आप देख लें, अकायद बयान की जा रहे हैं। अकीदा तौहीद, अकीदा रिसालत और अकीदा आखरत। सूरह शूरा के नाम से अहमियत वाज़ेह होती है, मशवरे की अहमियत वाज़ेह होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िम्मेदारी है अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम पहुँचाना। सूरह शूरा के मुताबिक नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परेशानी का सबब क्या था कि कुफ़ार मक्का उनकी दावत इस्लाम से इनकार करते थे। सूरह शूरा में बाहमी मामलात से मुतल्लिक़ मुसलमानों को क्या कहा गया कि आपस में मशवरा करें, यानी मुशावरत की गई है। जब भी आपको मैं आयत मुबारक सुना चुका हूँ, वह अमरहुम शूरा बैनहुम, वो अपने मामलात आपस के मशवरे से चलाते हैं। शार्कसन है सूरह शूरा का ज़माने नज़ूल तहरीर करें। ये जी सूरह शूरा के मुताले से मालूम होता है कि ये सूरत मक्की दौर के आखिर में उस वक़्त नाज़िल हुई जब अहले मक्का की मुखालफत और बुग़्ज़ अनाद उरूज पर था, यानी ये आखिरी हिजरत से थोड़ा सा पहले की है, पर ये मक्की सूरत हुई। सूरह शूरा में अहले ईमान के कौन से नुमायाँ औसाफ बयान किए गए हैं। पेज नंबर 222 अहले ईमान के औसाफ बयान फरमाए गए हैं कि वो कबीरा गुनाहों से इज्तनाब करते हैं। एक बात, हर किस्म की बेहयाई से बचते हैं। दो बातें, जब उन्हें गुस्सा आता है तो इंतकाम लेने के बजाय माफ़ कर देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की अतात करते हैं। नमाज कायम करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने जो उन्हें रज़्क़ अता फरमाया उसमें से अल्लाह ताला की राह में ख़र्च करते हैं। और एक नुमायाँ वصف यह है कि आपस के वो अपने मामलात को बाहमी मशावरत से हल करते हैं। दो शार्ट और तीसरा शार्ट है, अल्लाह तबारक व तआला किस तरह अपने बंदे से हम कलाम करता है। पेज नंबर 223। सूरह शूरा में अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के साथ कलाम करने की मुख्तलिफ सूरतें बयान की गई हैं। कफ़ार अब आगे बता दें कौन कौन सी। या तो अल्लाह तबारक व तआला वही के ज़रिए कलाम फरमाता है, या वो पर्दे के पीछे से कलाम फरमाता है, या फिर फरिश्ता भेज कर कोई पैगाम पहुँचाता है। तीन सूरतें। मुशावरत की अहमियत बयान करें। पेज नंबर 223, ऊपर वाला पैराग्राफ। ये जी, मुशावरत इंतहाई अहमियत का आमिल अमल है। मुशावरत की वजह से बेहतरीन राय और नतीजे तक पहुँचना आसान होता है। नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मुशावरत इख्तियार करने का हुक्म दिया गया। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सहाबा कराम से मुशावरत फरमाया करते थे। इस अहमियत के पेश नज़र इस सूरत का नाम सूरह शूरा रखा गया है ताकि मुसलमान भी मशावरत के असूलों को अपनाते हुए बेहतर इज्तिमाई ज़िंदगी बसर कर सकें। सूरह शूरा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुशरिकीन के हवाले से क्या इरशाद फरमाया गया है। पेज नंबर 222। ये जी, मुशरिकीन के शुरका के हवाले से फरमाया गया कि अगर उन्होंने कुछ ऐसे शरीक बना लिए हैं जिन्होंने
مشرکین کے شرکا یہ اوپر والا پیراگراف اس کا زیادہ بہتر جواب لگ رہا ہے مجھے. یہ تو ہیڈنگ چلے بن جائے گا. یہ والا جو پیراگراف ہے یہ میں سے نشان میں نے پہلے یہی لگایا, یہ والی ہے. سورہ شورہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے لیے وہی دین مقرر کیا گیا جس کی تعلیم اس سے پہلے تمام انبیاء کو دی اور وہ اسی پر قائم رہنے اور اختلاف نہ کرنے کی تلقین کی گئی ہے. جن لوگوں نے اس کے باوجود اختلاف کیا اور الگ الگ گروہ فرقے بنا لیے تو ان کے اختلاف کا سبب لا علمی یا جہالت نہیں بلکہ ضد اور عناد ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کا ایک دن مقرر نہ ہوتا تو ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا گیا کہ آپ اس دین برحق کی دعوت اس پر قائم رہیں. یہ اس کا جواب ہے. یہاں سے شروع کریں بس, اور پھر بہت بڑا ہو جائے گا. یہ بات کرنی ہے, یہ جو میں نے مینشن کر دی, یہ ایک لائن. لو جی, پھر الفاظ کے معنی یہاں پر بھی لکھے ہوئے ہیں اور اس پہ سے یہ اوپر بھی لکھے ہوئے ہیں, تو یہ تو سارے یاد کرنے کرنے. المودۃ محبت, القربہ قرابت رشتہ داری, یجتانبون وہ بچتے ہیں, استجابو وہ حکم مانتے ہیں, امرہم ان کے معاملات, شورا مشورے سے چلتے ہیں. یہ نیچے بھی میں نے لکھ دی آپ کی آسانی کے لیے. مودۃ محبت, قربہ قرابت رشتہ داری, یجتانبون وہ بچتے ہیں, استجابو وہ حکم مانتے ہیں, امرہم آپس کے ان کے معاملات. 3 آیات مبارکہ سلیبس میں شامل ہیں اور تینوں پوچھی جا رہی ہیں ترجمے. پہلی آیت مبارکہ نمبر 23 جو پیج 227 پہ ہے, اس کے بعد جو آیت مبارکہ 37 اور 38 ہے وہ پیج 228 پر ہے. تو چلتے ہیں 227 اور 228 پر. لیں جی, یہ پہلے 227 کی آیت نمبر 23. ذالک الذی یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى ومن یقترف حسنۃ نزد له فیہا حسنا ان اللہ غفور شکور. یہ ہے وہ فضل جس کی خوشخبری اللہ اپنے ان بندوں کو دیتا ہے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے میں تم سے اس تبلیغ رسالت پر قرابت کی محبت کے سوا کوئی اجر نہیں مانگتا, اور جو کوئی نیکی کرے گا ہم اس کی نیکی میں اضافہ کریں گے. بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا ہی بخشنے والا نہایت قدردان ہے. اس کے بعد جو 2 آیات مبارکہ ہیں وہ اگلے پیج نمبر 228 پہ ہیں, 37 اور 38. یہ ہے جی. والذین یجتنبون کبائر الاسم والفواحش واذا ما غضبوا هم یغفرون والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاة وامرهم شورى بینهم ومما رزقناهم ينفقون. اور وہ لوگ جو بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے بچتے ہیں اور جب انہیں غصہ آتا ہے تو معاف کر دیتے ہیں, جو اپنے رب کا حکم مانتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں اور ان کے معاملات آپس کے مشورے سے طے ہوتے ہیں, اور جو کچھ ہم نے انہیں عطا فرمایا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. تو اس کے بعد جناب وہی لانگس والے سورہ شورہ کے اہم مضامین تحریر کریں. لو جی جناب, اس میں ہیڈنگز بنا دی ہم لوگوں نے, اور پہلا بن جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ارشاد فرمایا, یہ ایک ہیڈنگ بن جائے گا. اس کے بعد اگلا ہیڈنگ بن سکتا ہے کہ مشرکین کے شرکاء کے حوالے سے کیا فرمایا گیا, 2 ہیڈنگ. تیسرا ہیڈنگ بن جائے گا اہل ایمان کے جو اوصاف ہیں وہ کیا ہیں, یہ 3 ہیڈنگ ہو گئے. چوتھا ہیڈنگ بن جائے گا مشاورت کے عمل کی اہمیت, مشورہ. پانچواں ہیڈنگ بن جائے گا منکرین کو تنبیہ کی گئی. چھٹا ہیڈنگ بن جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کے انسان کے ساتھ کلام کرنے کی صورتیں کتنی ہیں, یہ ہیڈنگ بن جائے گا. تو 6 ہیڈنگ. تو پھر ٹھیک ہے جی, نیچے مکمل ہو گیا ہمارا سلیبس, اور ملتے ہیں, ملاقات کرتے ہیں آپ سے
پھر کسی نئے سلسلے کے ساتھ کچھ ابھی تو جو بس سیشن اینڈ ہو رہا ہے، تو نئے سیشن میں انشاءاللہ ایک تو کوشش کروں گا جو ہوم اکنامکس ہے اپنی بچوں کے لیے وہ کریں گے، اس کا پھر اسلامیات اختاری میں دیکھتا ہوں کہیں سے مجھے ملتے ہیں اس کی بک، وہ میں شروع کراتا ہوں. کچھ میٹر کا بھی ٹاپک ہے، کمپیوٹر سائنس